भुट्टो जिंदा था, आज भी भुट्टो जिंदा है, कल भी भुट्टो जिंदा था, आज भी भुट्टो जिंदा है। नारायण भुट्टो जिंदा है, भुट्टो जिंदा था, आज भुट्टो जिंदा है। अहद शबाबी जिंदगी के खास मरहले में ही अपने उरूज पर जाहिर होता है, लेकिन दुनिया में बहुत ही कम लोग ऐसे होते हैं जो जिंदगी के हर मरहले में खूबसूरत नजर आते हैं। पिंकी की दिलकशी सिर्फ मासूम बचपन तक ही महदूद न थी, बल्कि जब वो बेनज़ीर बनी तो सच में बेनज़ीर व बेमिसाल साबित हुई। कहते हैं कि कामयाबी कुर्बानियां मांगती है। पिंकी शायद नहीं जानती थी कि इसके मुकद्दर में लिखी बेमिसाल कामयाबियां इससे कितनी बड़ी कुर्बानियां मांगेंगी। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट यूनियन की सदारत के हुसूल से लेकर इस्लामी दुनिया की पहली खातून वज़ीर आज़म मुंतखब होने तक उसने वतन की मिट्टी ही नहीं, अपने वालिद, 2 भाइयों और फिर खुद को भी इस मुल्क पर कुर्बान कर दिया। इस खूबसूरत, नाजुक अंदाम और बहादुर बेटी ने 21 जून 1953 की सुबह कराची में जुल्फ़कार अली भुट्टो के घर में जन्म लिया। वो जुल्फ़कार अली भुट्टो की सबसे बड़ी बेटी थी। अपनी गोरी और गुलाबी रंगत की वजह से बचपन में ही उसका नाम पिंकी रख दिया गया। 3 साल की उम्र में उन्हें कराची के लेडी जेनिंग नर्सरी स्कूल में दाखिल करा दिया गया। इसके बाद उन्होंने रावलपिंडी और फिर मरी के एक स्कूल में इब्तदाई तालीम हासिल की। 15 साल की उम्र में वो अपना ओ लेवल मुकम्मल कर चुकी थी। 1969 में उन्होंने रेड क्लिफ कॉलेज में दाखिला लिया और 1973 में कंपैरेटिव गवर्नमेंट स्टडीज़ में ग्रेजुएशन किया। बज़ाहिर मालूम होता है कि जुल्फ़कार अली भुट्टो शुरू से ही जानते थे कि ये बच्ची ही उनके सियासी कैरियर की जानशीन होगी। शायद इसीलिए जुल्फ़कार अली भुट्टो ख़त व किताबत के ज़रिए पिंकी को मुल्की हालात की खबर देते रहते थे। 1972 में जब पिंकी वतन लौटी तो मशरकी सूबा बंगाल बांग्लादेश बन चुका था और सकूत ढाका के बाद जुल्फ़कार अली भुट्टो को 90,000 पाकिस्तानी फौजियों की फिक्र खाई जा रही थी। शिमला मुआहदे पर उन्होंने पिंकी को भी साथ ले जाने का फैसला किया। ये पहला मौका था जब पूरी दुनिया और शायद खुद बेनज़ीर को भी मालूम हुआ कि वो किस कदर दिलकश शख्सियत की मालिक हैं। उधर शिमला मुआहदा तय पा रहा था और दूसरी तरफ पिंकी की शख्सियत का सहर सर चढ़कर बोल रहा था। उसे जिसने भी देखा देखता ही रह गया और जिसने भी सुना बारहा सुनने की आरजू की। शख्सियत ऐसी थी कि उनसे आप जितनी दफ़ा भी मिलें वो आपकी ज़िंदगी का यादगार लम्हा होता था। और पता नहीं किस दिल के लोग होते होंगे जो उनसे मिलकर उनके लिए नेगेटिव एहसासात रखते हों। शिमला मुआहदे की कामयाबी के बाद उनकी शोहरत उरूज पर पहुंच गई, लेकिन वो वापस इंग्लिस्तान आ गई और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में फ़लसफ़ा, सियासियात और माशियात में तालीम के हुसूल में मशगूल हो गई। 1976 में वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की यूनियन प्रेसिडेंट मुंतखब हुई। ये पहला मौका था जब किसी एशियाई खातून के हिस्से में ये ओहदा आया था और यही वो दौर था जब नन्ही पिंकी ने बेनज़ीर बनने की राह में कदम रखा। जून 1977 में वो पाकिस्तान वापस आ गई और बैनुल सूबाई राब्ते में वज़ीर आज़म की मुआविन के तौर पर अमली ज़िंदगी का बाकायदा आगाज़ किया। ये जुल्फ़कार अली भुट्टो के लिए शदीद मुश्किलात का दौर था। अपोजिशन शरीयत के नफाज के लिए नारे बुलंद कर रही थी। इन्हीं तनाज़ात के दौरान जुल्फ़कार अली भुट्टो के दोबारा वज़ीर आज़म बनने के बाद जनरल ज़ियाउल हक ने मार्शल लॉ नाफिज कर दिया। मिस्टर भुट्टो की हुकूमत ख़त्म हो चुकी है। सारे मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया है। कौमी और सूबाई असम्बलियाँ तोड़ दी गई हैं। सूबाई गवर्नर और वजीर हटा दिए गए। भुट्टो खानदान बिखर गया। भाइयों की जिलावतनी और वालिद के कैद होने के बाद पिंकी बहुत मजबूत नजर आने लगी। 4 अप्रैल 1979 की सुबह जुल्फ़कार अली भुट्टो को फांसी दे दी गई और यूं मासूम पिंकी पर मुसीबतों के पहाड़ टूटना शुरू हो गए। आज इस्लामाबाद में वजारत दाखिला ने एक प्रेस नोट जारी किया है जिसमें कहा गया है कि लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से नवाब मोहम्मद अहमद खान के मुकदमे कत्ल में जुल्फ़कार अली भुट्टो को सजाए मौत के हुक्म और सुप्रीम कोर्ट की जानिब से उनकी अपील मुस्तरद हो जाने के बाद जुल्फ़कार अली भुट्टो को आज सुबह सवेरे 2 बजे रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट जेल में फांसी दे दी गई। इससे पहले उनकी जानिब से रहम की जो अपीलें की गई वो सदर ने मुरवजा तरीक़ेकार के बाद मुस्तरद कर दी थी।
پیرس میں اپنے بھائی شاہ نواز بھٹو کی موت کی خبر سننے کے بعد خود جوان بھائی کا لاشا پاکستان لے کر آنا نازک اندام پنکی کے لیے آسان نہ تھا۔ انہوں نے زندگی میں اتنے غم دیکھے، منتخب وزیر اعظم جو ان کے والد صاحب تھے ان کی شہادت، دونوں بھائیوں کی شہادت، مستقل غم، شوہر کی جو ہے وہ اسیری، اپنا آپ کو مقدموں میں گھرا ہوا دیکھنا۔ لیکن اب وہ بے نظیر بن چکی تھی۔ انہوں نے تمام مشکلات کے دور میں بھی ہمت نہ ہاری اور مسلسل جد و جہد جاری رکھی۔ انہی کاوشوں کے نتیجے میں اپریل 1986 میں وطن واپس آنے سے انہیں کوئی نہ روک سکا۔ لاہور میں لاکھوں جیالوں نے اپنی قائد بے نظیر بھٹو کا شاندار استقبال کیا۔ 1987 میں بے نظیر دلہن بنی اور حاکم علی زرداری کے بیٹے آصف علی زرداری سے شادی کی۔ روایات کے برعکس ان کی شادی کی تقریب کسی عالی شان ہوٹل کے بجائے کراچی کے پسماندہ علاقے لیاری میں منعقد ہوئی۔ آپ مت سوچئے کہ ابھی بے نظیر کی شادی ہو گئی ہے، آپ کی بہن آپ کو چھوڑے گی، آپ کی بہن آپ کو کبھی بھی چھوڑ نہیں سکتی ہے، آپ ہی کے ساتھ رہے گی۔ ضیاء الحق کی حادثاتی موت کے بعد 1988 میں وہ مسلم دنیا کی پہلی خاتون وزیر اعظم اور دنیا کی سب سے کم عمر وزیر اعظم کے عہدے پر مقرر ہوئیں۔ ان کی شادی، پھر وزارت عظمیٰ پر فائز ہونا اور بچوں کی ولادت ان کی زندگی میں بہت سی خوشیوں کا باعث بنی۔ وہ ایک ماں، ایک بیوی اور ایک ملک کی وزیر اعظم بن چکی تھیں۔ بہن نظر آئی مجھے بہت حوصلے والی، جس نے اپنے دونوں بھائیوں کے جنازے اٹھائے لیکن اپنے مشن سے پیچھے نہیں ہٹی۔ پھر وہ مجھے بیٹی ایک دفعہ دوبارہ نظر آئیں کہ ماں کو دونوں بیٹوں کی شہادت کے بعد وہ کس طرح حوصلہ دیتی ہوئی چل رہی تھیں۔ ایک بہن بھی مجھے نظر آئیں کہ جہاں وہ لاشیں اٹھا رہی تھیں وہاں چھوٹی بہن کو بھی حوصلہ دے رہی تھیں۔ پھر میں انہیں بیوی کے روپ میں دیکھتی ہوں کہ بیوی بن کے بھی انہوں نے جو ہے پورا خیال رکھا اپنی فیملی کا بھی۔ 1990 میں ان کی حکومت کا خاتمہ ہو گیا اور اکتوبر 1993 میں وہ دوبارہ وزیر اعظم منتخب ہو گئیں۔ دوسرے دور حکومت کے آخری وقتوں میں بھائی میر مرتضیٰ بھٹو کے قتل کا صدمہ ان کی زندگی میں بے حد اثر انداز ہوا۔ حکومت ختم ہونے کے بعد انہیں ان گنت مقدمات کا سامنا کرنا پڑا اور شوہر کی قید طویل جدائی کا سبب بنی۔ 8 سال انہیں ملے کیونکہ جو وقت تھا اس میں ان کو بہت زیادہ اذیت دی جا رہی تھی کہ ان کو مختلف مقدمات میں نواز گورنمنٹ نے جو ہے وہ الجھا دیا تھا۔ 18 اکتوبر 2007 کا سورج جمہوریت پسندوں کے لیے روشن صبح کا پیغام لایا اور بے نظیر بھٹو 8 سالہ جلا وطنی کے بعد وطن واپس لوٹی۔ اس بار بھی جیالوں نے لاکھوں کی تعداد میں کراچی ایئرپورٹ پر اپنی قائد کا والہانہ استقبال کیا، لیکن ایک بار پھر مشرق کی اس بیٹی کے استقبالیہ قافلے میں زوردار دھماکے نے 138 لوگوں کی جان لے لی۔ جس دن محترمہ آئیں 18 اکتوبر کو، وہ واقعات سب کی نظروں میں تھے، کس طرح سے لوگوں کو ہاتھ ہلانا، کس طرح جذبے سے چلنا اور کس طرح دیر تک کھڑے رہنا پورا دن۔ اور پھر جب ہنگامہ یہ ہوا کہ بلاسٹ ہوا، اس کے بعد اگلے دن کس طرح سے وہ گئی ہیں سارے زخمیوں کی عیادت کو اور شہیدوں کے گھر۔ لیکن وہ بہادر اور نڈر خاتون ہمت نہ ہاری۔ ایجنسیوں اور سیکیورٹی کے بار بار متنبع کرنے کے باوجود وہ عوام سے فاصلے برقرار نہ رکھ سکیں اور پھر 27 دسمبر 2007 کا ڈوبتا ہوا سرخ سورج کروڑوں دلوں پر راج کرنے والی اس مشرق کی بیٹی کو بھی اپنے ساتھ لے ڈوبا۔ میں نے ابھی بات کی ہے جو میں ان کے پاس گیا ہوں، انہوں نے کنفرم کیا ہے محترمہ شہید کر دی۔ اس رات کوئی بھی اپنے گھروں میں سو نہ پایا تھا، ہر آنکھ اشک بار تھی، ہر طرف آگ اور خون کی ہولی کھیلی جا رہی تھی۔ پھر اگلے روز معصوم پنکی کا کفن میں لپٹا ہوا لاشا گڑی خدا بخش میں شہیدوں کے قبرستان پہنچایا گیا، جہاں والد کے پہلو میں انہیں سپرد خاک کر دیا گیا۔ اٹھو بابا، دیکھو بابا، میں آئی ہوں، آپ کی پنکی، آپ کی بیٹی، جس نے آپ کا قول نبھایا، قوم کی خاطر مر کے دکھایا، زندہ رہی تو قوم کی خاطر، مری بھی ہوں تو قوم کی خاطر۔
مجھے معلوم تھا یہ سب ہوگا، جیسے بابا آپ کو خبر تھی، آپ نے بھی تو دار چنی تھی، مجھ کو یاد ہے قول وہ آپ کا، وقت کے ہاتھوں موت سے بہتر مرنا ہے یزید کے ہاتھوں، میں نے آپ کی راہ چنی تھی، موت چنی تھی، ملک و قوم کی خاطر بابا اٹھ کر مجھ کو گلے لگاؤ، ماتھا چومو، میں نے آپ کا کہنا مانا، لوگوں کو بھی منزل جانا، میں نے آپ کا قول نبھایا، بابا مجھ کو گلے لگاؤ، اٹھو بابا، دیکھو بابا، آپ کی پنکی آئی، آپ کی پنکی